अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, पेश खिदमत है किस्सा जादू की अंगूठी। बहुत पुराने ज़माने की बात है। पहाड़ों का बादशाह एक रात आराम की नींद सो रहा था कि उसे ख्वाब में एक बुजुर्ग दिखाई दिए। बुजुर्ग ने कहना शुरू किया, ए बादशाह, कल सुबह जब सूरज निकले तो घोड़े पर सवार होकर जुनूब की तरफ जाना, फिर उस दुर्रे में घोड़ा डाल देना जो पहाड़ के दरमियान से गुजरता है। ये दुर्रा पहाड़ों की ढलानों पर ख़त्म होगा। उन ढलानों में गार हैं, यहाँ तुम्हारा घोड़ा अपने आप रुक जाएगा। बस जहाँ घोड़ा रुके वहीं से खुदाई शुरू कर देना। खोदते खोदते तुम्हें एक रास्ता नज़र आएगा, उस रास्ते से नीचे उतर जाना। उसके बाद बादशाह ने पूछा, उस रास्ते के आखिर में एक खुली जगह है, यहाँ तुम्हें एक खजाना मिलेगा। उस जगह के ऐन दरमियान पीतल का एक बुत पड़ा है। बुत की उंगली में अंगूठी है। जब तुम उस अंगूठी को छुओगे तो बुत चिल्ला उठेगा। उसकी तरफ ध्यान ना देना और खौफज़दा ना होना। बुत की उंगली से अंगूठी उतार कर अपनी उंगली में पहन लेना। ए बुजुर्ग, इस अंगूठी में क्या खूबी है? बादशाह ने सवाल किया। उस अंगूठी की खासियत यह है कि जब तक तुम उसे पहने रहोगे तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा। जब उसको उतार कर हाथ में पकड़ लोगे तो एक जिन हाजिर हो जाएगा। ये जिन तुम्हारे कब्जे में होगा और तुम्हारे हर हुक्म की तामील करेगा। अंगूठी को मुंह में रख लोगे तो तुम सबको देख सकोगे, तुम्हें कोई नहीं देख सकेगा। बादशाह की आंख खुल गई तो वो परेशान था। इतना लंबा और इस कदर साफ ख्वाब उसने कभी नहीं देखा था। उसे ख्वाब की हर बात याद थी। ख्वाब या तो खुदा की तरफ से आते हैं या शैतान बहकाता है। बादशाह को डर था कि अगर ख्वाब शैतानी है तो वो बुजुर्ग का कहना मानकर शैतान के चुंगल में फंस जाएगा। ये सोचकर उसने ख्वाब के मुताबिक अमल ना किया, बल्कि उस दिन घोड़े की सवारी भी ना की कि कहीं घोड़ा खुद ब खुद पहाड़ों की तरफ ना चल पड़े। अगली रात बादशाह को फिर वही ख्वाब नजर आया। वही सफ़ेद दाढ़ी वाले बुजुर्ग वही बातें दोहरा रहे थे। तीसरी रात भी ऐसा ही हुआ। अब बादशाह को यकीन हो गया कि ये ख्वाब अल्लाह की तरफ से है, शैतान की तरफ से नहीं। सुबह होते ही वो उठा, घोड़े पर सवार हुआ और जुनूब की तरफ रवाना हो गया। वो तंग दुर्रे में चलता गया। जब ढलानें शुरू हुई तो दोनों तरफ गार भी नजर आने लगे। अचानक एक जगह उसका घोड़ा रुक गया। यही वो जगह है, बादशाह ने सोचा। वो बेलचा साथ लाया था। घोड़े को एक पत्थर से बांधकर वो ठीक उस जगह को खोदने लगा जहां घोड़ा रुक गया था। ज्यादा देर ना गुजरी थी कि लोहे का दरवाजा नजर आया। बादशाह ने आगे बढ़कर दरवाजा खोला। क्या देखता है कि नीचे सीढ़ियां जाती हैं और कहीं अंधेरे में गुम हो जाती हैं। बादशाह ने जेब से मोमबत्ती निकाली और जलाकर नीचे उतरने लगा। सीढ़ियां बादशाह को एक बल खाते लंबे अंधेरे रास्ते पर ले गईं। रास्ता एक कुशादा गार में खत्म होता था। ये गार पहाड़ के अंदर बहुत दूर तक चला गया था। बादशाह ने देखा कि उसके चारों तरफ सोने के ढेर लगे हुए हैं। उसने खजाने की तरफ कोई तवज्जो ना दी। गार के ऐन दरमियान पीतल का बुत रखा था। उसका कद इंसान के कद के बराबर था। उसके एक हाथ में पीतल की तलवार थी और दूसरा हाथ गार के दहाने की तरफ फैला हुआ था। उसी हाथ की एक उंगली में सोने की अंगूठी थी। बादशाह ने हाथ बढ़ाकर अंगूठी उतारनी चाही तो गार में अजीब सा शोर उठा। बुत यूं चीख रहा था जैसे बुत नहीं इंसान हो। धात के बुत से निकलने वाली आवाजें जब खुले गार की दीवारों से टकराईं तो यूं लगा जैसे फौज दहाड़ रही हो। बादशाह ने पहले तो डर कर हाथ खींच लिया, लेकिन फिर हौसला करके बुत की उंगली से अंगूठी उतार ली। अंगूठी उंगली में पहनने की देर थी कि सारा शोर खत्म हो गया और बुत एक धमाके के साथ औंधे मुंह जमीन पर गिर पड़ा। गार में मुकम्मल खामोशी छा गई। बादशाह गार से बाहर निकल आया, ताज़ा हुआ और सूरज की रोशनी में आकर उसके होश ठिकाने आए। उसने उंगली से अंगूठी उतारी और हाथ में पकड़ ली। फौरन ही एक लंबा तड़ंगा स्याह जिन सामने खड़ा हुआ और सर झुकाकर बोला, मेरा नाम मैमून है, हुक्म कीजिए। इस गार का तमाम खजाना उठाकर मेरे खजाने में पहुंचा दो। बादशाह ने हुक्म दिया। हुजूर का हुक्म सर आंखों पर। यह कहकर मैमून जिन गायब हो गया। बादशाह ने अंगूठी मुंह में रख ली। अब वो किसी को नजर नहीं आ सकता था। उसने अपना हाथ देखा तो वो नजर ना आया। पांव की तरफ नजर की तो पांव भी दिखाई ना दिए। उसको तसल्ली हो गई कि ख्वाब वाले बुजुर्ग ने जो कुछ कहा था वो दुरुस्त था।
उसने अंगूठी दोबारा उंगली में पहन ली और घोड़े पर सवार होकर महल में वापस आ गया। अंगूठी का राज बादशाह ने किसी को नहीं बताया, अपने 3 बेटों से भी छुपाए रखा। खुद भी बिला वजह अंगूठी को इस्तेमाल नहीं करता था। कई बरस गुजर गए, बादशाह बूढ़ा हो गया और एक दिन बीमार होकर बिस्तर पर लेट गया। जिंदगी की कोई उम्मीद ना रही तो उसने बड़े बेटे को बुलाया और उससे कहा, बेटा तुम मेरे तख्तो ताज के वारिस हो, मेरी आधी दौलत भी तुम्हारी है। ये सुनकर बड़ा बेटा बेहद खुश हुआ। अब बादशाह ने मंझले बेटे को बुलाया और बोला, बेटा बाकी दौलत तुम्हारी है, खुश रहो। मंझला बेटा भी बहुत खुश हुआ। बादशाह के तीसरे बेटे का नाम अली रज़ा था। उसने बाप का फैसला सुना तो सीधा उसके पास आया और बोला, अब्बा जान आपने ये क्या किया? आपको अपना तीसरा बेटा याद नहीं रहा? आपने मुझे बिल्कुल भुला दिया। नहीं बेटा, मैंने तुम्हें नहीं भुलाया। तुम्हारा हिस्सा मेरी सारी सल्तनत से बड़ा है। इसमें शक नहीं कि मुझे तुम्हारे बड़े भाई भी प्यारे हैं, मगर तुम मुझे सबसे ज्यादा प्यारे हो। लेकिन ये राज ही रहे कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता था, इसी में तुम्हारी भलाई है। ये कहकर बादशाह ने जादू की अंगूठी अली रज़ा को दे दी और उसकी तमाम खूबियां भी उसे समझा दी। इस वाक़े के कुछ दिन बाद बादशाह अल्लाह को प्यारा हो गया और बड़ा बेटा तख्त पर बैठा। तीनों भाई मिलजुल कर हंसी खुशी जिंदगी बसर कर रहे थे। उन्हें एक दूसरे से दुश्मनी या हसद न था। अली रज़ा ने एक आध बार जादू की अंगूठी को आजमाया। उसमें वाकई वो खूबियां थीं जो बाप ने बताई थीं। फिर उसे अंगूठी इस्तेमाल करने का ख्याल ही ना आया, क्योंकि उसे ज्यादा दौलत की हवस ना थी। उसकी तमाम ज़रूरियात अच्छी तरह पूरी हो रही थीं। एक दिन अली रज़ा को अचानक एहसास हुआ कि उसका बड़ा भाई कुछ परेशान है। उसने पूछा, क्या बात है भाईजान, आप चुपचाप से क्यों हैं? क्या कोई खास बात है? हमारा मुल्क सख्त खतरे में है, बस यही फिक्र दिन रात मुझे खाए जा रही है। कैसा खतरा भाईजान? अली ने पूछा। बादशाह ने कहा, तुम जानते हो कि हमारी सल्तनत के हमसाये में जिस बादशाह की सल्तनत है वो बहुत लालची और हरीस है। उसने हजारों की तादाद में फौज जमा कर ली है और हम पर शुमाली सरहद से हमला करने की सोच रहा है। अली हंसा और बोला, भाईजान बस इतनी सी बात, आप मुझे 10 मिनट की मोहलत दें, मैं अभी उस बादशाह को जंजीरों में जकड़कर आपके सामने पेश करता हूँ। ये कहकर वो अपने कमरे में गया और अंगूठी उंगली में से उतार कर हाथ में पकड़ ली। उसी वक्त मैमून जिन हाजिर हो गया। अली ने हुक्म दिया, पड़ोस की सल्तनत के बादशाह को पकड़कर हमारे महल में ले आओ। एक लम्हे बाद बादशाह महल में मौजूद था। अली बादशाह को लेकर दरबार में गया और उससे कहा, फौरन मेरे भाई के कदमों में गिरकर माफी मांगो। बड़े भाई के होश उड़ गए। वो समझ नहीं सका कि दुश्मन आप ही आप उसके पास कैसे चला आया। कुछ देर तो उसके मुंह से कुछ न निकला। फिर वो संभल कर बोला, ए बादशाह, मैंने तेरा क्या बिगाड़ा है जो तू मेरे मुल्क पर चढ़ाई करने के मंसूबे बना रहा है? तेरा अपना ही मुल्क बहुत बड़ा है, फिर मेरे मुल्क को क्यों लेना चाहता है? बादशाह ने गिड़गिड़ाते हुए कहा, मुझे मालूम ना था कि आपके कब्जे में जिन है और उससे आप सब कुछ करवा सकते हैं। फिर उसने माफी मांगी और कहा, अगर आप मुझे आज़ाद कर दें तो मैं सारी उम्र आपका गुलाम रहूंगा। जाओ, तुम आज़ाद हो। अली के भाई ने कहा और गुलामों को इशारा किया कि वो बादशाह की जंजीरें खोल दें, लेकिन उनसे जंजीरें नहीं खुली। उन्होंने जंजीरें तोड़ने की बहुत कोशिश की, मगर बेकार। आखिर कैदी बादशाह ने कहा, ये जंजीरें वही खोल सकता है जिसने मुझको बांधा है। इतने में अली भी आ पहुंचा। उसके हाथ लगाते ही सारी जंजीरें गायब हो गई। अली ने कहा, अब आप जहां चाहें जा सकते हैं, लेकिन अपना वादा ना भूलिएगा। बादशाह ने कहा, आप जानते हैं मेरा मुल्क यहाँ से 3 महीने की दूरी पर है। घोड़े पर सवार होकर 3 महीने भागता रहूं तब कहीं पहुंच सकूंगा। इस अरसे में मुझे मुर्दा समझकर कोई और तख्त पर बिठा दिया जाएगा। ये सुनकर बादशाह अली की तरफ मुतवज्जह हुआ और कहा, अली मेरे भाई, तुम ही इसको लाए थे, अब तुम ही इसे पहुंचा कर आओ। अली बादशाह को लेकर अपने कमरे में गया, उंगली से अंगूठी उतारी और जिनको हुक्म दिया कि बादशाह को उसके मुल्क में पहुंचा दो। उस वक्त तक अली के दोनों भाइयों को पता चल चुका था कि छोटे भाई के पास जादू की ताकत है और वो उसके बलबूते पर जो चाहे कर सकता है। दोनों भाई अली रज़ा से डरने लगे। एक दिन बादशाह ने मंझले भाई से कहा, हमें इस राज को मालूम करना चाहिए कि अली के पास कौन सी जादू की ताकत है। मंझले ने जवाब दिया, आज हम एक बहुत बड़ी दावत का इंतजाम करते हैं।
رعایا سے کہہ دیجئے کہ پڑوس کے بادشاہ کے حملے کا خطرہ ٹل گیا ہے، اس لیے ملک بھر میں جشن منایا جائے۔ دوسرے دن محل میں بہت بڑے جشن کا انتظام کیا گیا۔ طرح طرح کے کھانے پکوا کر بڑی بڑی سینیوں میں سجا دیے گئے۔ دسترخوان پر 5 مہمانوں کے بیٹھنے کی جگہ تھی۔ زعفرانی پلاؤ سے بھرے ہوئے بڑے بڑے طباق چنے گئے۔ تھوڑے تھوڑے فاصلے پر سالم دمبے بھون کر رکھ دیے گئے۔ نرگسی کوفتے، شامی کباب، سیخ کباب، مرغ، قسم قسم کے اچار، مربے، چٹنیاں اور مٹھائیاں۔ غرض کون سی نعمت تھی جو وہاں نہیں تھی؟ جب سب لوگ کھا رہے تھے تو منجلے بھائی نے چھوٹے بھائی علی سے کہا، کاش دسترخوان پر بغداد کے لیمو بھی ہوتے، بس ان کی کمی رہ گئی ہے۔ گوشت لیمو کے بغیر مزہ نہیں دیتا، پر لیمو ہو تو بغداد کے۔ یہ کون سی بڑی بات ہے، ابھی حاضر کرتا ہوں۔ یہ کہہ کر علی نے بلا سوچے سمجھے انگلی سے انگوٹھی اتاری۔ اسی وقت میمون حاضر ہو گیا۔ علی نے اس سے کہا، ابھی اسی وقت 1 درجن تازہ بغدادی لیمو پیش کرو۔ 1 منٹ گزرا تھا کہ بغداد کے تازہ لیمو پلیٹ میں رکھے ہوئے سامنے آ گئے۔ بڑے اور منجلے بھائیوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور دم بخود رہ گئے۔ رات کو جب مہمان چلے گئے تو دونوں بھائی اکٹھے بیٹھ کر علی رضا سے چھٹکارا حاصل کرنے کی تجویزیں سوچنے لگے۔ علی کی ایک خاص کنیز چھپ کر ان کی باتیں سن رہی تھی۔ وہ بھاگی بھاگی علی کے پاس گئی اور سارا قصہ کہہ سنایا۔ اگر یہ بات ہے تو میں بھائیوں کے پاس نہیں رہوں گا، علی نے فیصلہ کیا اور اسی روز گھر چھوڑ کر نکل کھڑا ہوا۔ راستے میں اس نے انگوٹھی اتار کر ہاتھ میں لی اور جن آیا تو اس سے کہا، مجھے یہ بتاؤ کہ دنیا کا سب سے حسین ملک کون سا ہے؟ جزیرہ کمفر جو بحرائے کلزم میں ہے، میمون نے جواب دیا۔ دنیا میں سب سے حسین لڑکی کون ہے؟ علی نے پوچھا۔ شہزادی فاطمہ، یہ جزیرہ کمفر کے بادشاہ کی بیٹی ہے۔ اس کا رنگ گورا، ہونٹ سرخ اور بال سیاہ ہے۔ اس جیسی خوبصورت لڑکی دنیا جہان میں نہیں۔ تو پھر مجھے جزیرہ کمفر لے چلو، علی نے حکم دیا۔ جن اسی وقت اس کو جزیرہ کمفر کی طرف لے اڑا۔ راستے میں وہ ندیاں، پہاڑوں اور وادیوں پر سے گزرے، پھر سمندر کے ساحل کے ساتھ ساتھ چلتے رہے۔ آخر جزیرہ کمفر میں پہنچ گئے۔ جزیرہ کیا تھا؟ ایک خوبصورت باغ تھا۔ جدھر دیکھو پھول ہی پھول تھے، جن کی خوشبو ہر طرف پھیلی ہوئی تھی۔ نیلے سمندر نے جزیرے کو چاروں طرف سے گھیر رکھا تھا۔ جزیرے میں ایک شہر بھی تھا۔ اس کی سفید رنگ کی عمارتیں سورج کی روشنی میں بہت بھلی لگتی تھی۔ شہر کے ایک سرے پر بہت بڑا شاہی محل تھا۔ یہاں پہنچ کر علی نے انگوٹھی منہ میں رکھ لی۔ اب وہ کسی کو دکھائی نہیں دیتا تھا۔ وہ بڑی آسانی سے محل میں داخل ہو گیا اور باغ میں سیر کرنے لگا۔ اتنے میں شہزادی فاطمہ ایک جگہ بیٹھی نظر آئی۔ اس کے ساتھ اس کی کنیزیں بھی تھیں۔ کنیز کا نام تھا سلوہ۔ علی غور سے فاطمہ کو دیکھنے لگا۔ فاطمہ سچ مچ بہت خوبصورت تھی۔ ایسی حسین لڑکی اس نے آج تک نہیں دیکھی تھی۔ اگلے دن علی نے شہزادوں کا سا لباس پہنا اور ایک خوبصورت گھوڑے پر سوار ہو کر محل میں گیا۔ اس نے بادشاہ کو بتایا کہ وہ ایک ملک کا شہزادہ ہے جو یہاں سے بہت دور ہے۔ پھر اس نے اپنے آنے کا مقصد بیان کیا۔ میں آپ کی خدمت میں اس لیے حاضر ہوا ہوں کہ میں آپ کی بیٹی فاطمہ سے شادی کا خواہش مند ہوں۔ بادشاہ ہنسا اور بولا، تم جیسے پاگل پہلے بھی آ چکے ہیں، وہ بھی بادشاہوں اور وزیروں کے بیٹے تھے، لیکن شہزادی فاطمہ کو منانا آسان نہیں۔ اس نے قسم کھا رکھی ہے کہ میں صرف اس شخص سے بیاہ کروں گی جو میرے لیے بغداد سے لیمو، مصر سے آم اور مدینے سے کھجوریں لے کر آئے گا۔ یہ سب چیزیں ایک ہی موسم میں ملنی چاہیے۔ بہت اچھا، شہزادے نے کہا، کل ہی نیمو، آم اور کھجوریں حاضر کر دوں گا۔ اگلے دن علی پھر محل میں گیا۔ 3 غلام اس کے پیچھے پیچھے سروں پر خوان اٹھائے ہوئے آ رہے تھے۔ ایک خوان میں بغداد کے لیمو تھے، دوسرے میں مصر کے آم اور تیسرے میں مدینے کی کھجوریں۔ بادشاہ یہ تحفے دیکھ کر بہت خوش ہوا اور حکم دیا کہ شادی کی رسم آج ہی ادا ہو جائے۔ لیکن شہزادی فاطمہ کے غصے کی انتہا نہ تھی۔ اس کی سیاہ آنکھیں اور زیادہ سیاہ ہو گئیں، ہونٹ پیلے پڑ گئے۔ اصل میں وہ شادی ہی نہیں کرنا چاہتی تھی۔ یہ 3 شرطیں تو اس نے اس لیے رکھی تھیں کہ انہیں نہ کوئی پورا کر سکے گا نہ شادی ہوگی۔ وہ جانتی تھی کہ یہ شرطیں جادو کے ذریعے پوری ہوئی ہیں، مگر شرطیں پوری ہو چکی تھیں، اس لیے شادی کے لیے ہاں کہنا ضروری تھا۔ اسی دن علی کی شہزادی سے شادی ہو گئی، لیکن شہزادی کو اپنے شوہر سے سخت نفرت تھی۔ شوہر ہی سے کیا، وہ تو دنیا بھر کے مردوں سے نفرت کرتی تھی۔
اس نے دل ہی دل میں قسم کھائی کہ وہ سراغ لگا کر رہے گی کہ علی نے یہ چیزیں کیسے حاصل کی۔ وہ دن رات کھوج میں لگی رہتی، علی سے مشکل کاموں کی فرمائش کرتی، دنیا بھر کی قیمتی چیزیں مانگتی، کبھی عرب کے بہترین گھوڑے مانگ رہی ہے، کبھی دمشق کا ریشم، کبھی ہندوستان کے موتی۔ علی سب چیزیں مہیا کر دیتا مگر ہمیشہ احتیاط کرتا۔ جب کبھی میمون کو بلا کر کوئی حکم دینا ہوتا تو وہ اپنے کمرے میں چلا جاتا اور کنڈی لگا کر اس سے بات کرتا، لیکن ایک دن وہ اپنے کمرے کی کنڈی لگانا بھول گیا، صرف دروازہ بند تھا۔ فاطمہ نے تھوڑا سا دروازہ کھول دیا اور جب علی نے انگوٹھی اتاری اور جن کو بلایا تو وہ چپ چاپ دیکھتی رہی۔ رات کو جب علی گہری نیند سو گیا تو فاطمہ نے انگوٹھی اس کی انگلی سے اتار لی۔ فوراً ہی میمون جن سامنے آ کھڑا ہوا۔ شہزادی نے علی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، اس آدمی کو وہاں چھوڑ کر آؤ جہاں سے یہ آیا ہے۔ میمون کچھ جھجکا، اسے علی سے محبت ہو گئی تھی، لیکن وہ کر بھی کیا سکتا تھا، وہ تو اس کا غلام تھا جس کے پاس انگوٹھی ہو۔ وہ علی کو اٹھا کر اسی طرح دریاؤں، پہاڑوں اور وادیوں پر سے اڑتا ہوا اسے اس کے محل میں چھوڑ آیا۔ علی کی جب آنکھ کھلی تو اس نے دیکھا کہ یہ تو اسی کا محل ہے اور اس کے ہاتھ میں انگوٹھی بھی نہیں ہے۔ بھائی اس کے ساتھ بہت محبت سے پیش آئے، آخر بھائی تھے، ان کا خیال تھا کہ انہوں نے اپنے چھوٹے بھائی کے ساتھ زیادتی کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ جزیرہ کمفر کو بھول جاؤ اور ہمارے پاس آرام سے رہو، میں اپنی انگوٹھی حاصل کر کے رہوں گا، وہ مجھے میرے باپ نے دی تھی۔ علی نے کہا، میں اسے شہزادی کے پاس نہیں رہنے دوں گا، وہ جتنی خوبصورت ہے اتنی ہی دل کی کھوٹی ہے۔ دوسرے دن وہ گھوڑے پر سوار ہو کر جزیرہ کمفر کی طرف چل دیا۔ 3 مہینے برابر چلتا رہا، تب سمندر کے ساحل پر پہنچا۔ وہاں جا کر بحری جہاز میں سوار ہو گیا۔ 3 ماہ کے سمندری سفر کرنے کے بعد نہر سویز میں پہنچا اور وہاں سے بحرائے کلزم میں پہنچ گیا۔ جب وہ نہر سویز کے کنارے پر تھا تو اسے جزیرہ کمفر کی خبریں ملیں۔ اس نے سنا کہ شہزادی فاطمہ اپنے باپ کو قتل کر کے تخت پر بیٹھ گئی ہے اور ملک میں کسی مرد کو داخل ہونے کی اجازت نہیں۔ علی کو یہ اطلاع ملی تو اس نے اندازہ لگایا کہ شہزادی اس کی واپسی سے خوفزدہ ہے، تبھی جہازوں کی تلاشی لی جاتی ہے۔ وہ ایک جہاز کے کپتان سے ملا جو گرم مسالہ لے کر کمفر جایا کرتا تھا۔ اس کو اشرفیاں دے کر راضی کیا کہ وہ اس کے جہاز میں عورت بن کر سفر کرے گا۔ اس طرح علی برقع پہن کر جزیرہ کمفر کے ساحل پر اترا اور ایک سرائے میں رہنے لگا۔ اس کو جلد ہی اندازہ ہو گیا کہ رعایا شہزادی کو پسند نہیں کرتی، وہ ظالم اور فضول خرچ تھی، ملک کے حالات بہت خراب ہو چکے تھے، لوگ مسکرا کر بات کرنا بھول گئے تھے۔ ایک روز علی محل کے دروازے کے پاس کھڑا تھا کہ اسے کنیز سلوہ باہر نکلتی دکھائی دی۔ سلوہ فاطمہ کی خاص ملازمہ تھی۔ علی اس کے پیچھے پیچھے چلنے لگا۔ جب وہ محل سے کافی دور آ گئے تو علی نے برقع اتار کر پھینکا اور سلوہ سے کہا، میں علی ہوں، تمہاری شہزادی کا شوہر۔ سلوہ حیرانی سے چیخی، خدا کا شکر ہے کہ آپ آ گئے، محل کے حالات بے حد خراب ہیں۔ سلوہ، تمہیں میری مدد کرنا ہوگی، میں جو کچھ کر سکتی ہوں ضرور کروں گی۔ سلوہ نے یقین دلایا، تو پھر میں جو کہوں وہ کرو۔ تم بیمار بن کر اپنی مالکن کے کمرے میں لیٹ جانا اور خوب توبہ تلہ کرنا، شہزادی پوچھے تو کہنا کہ بغداد کے تازہ لیمو ہوں تو ٹھیک ہو جاؤں گی۔ سلوہ الٹے پاؤں محل میں گئی۔ شہزادی اس وقت اپنے کمرے میں ہی تھی۔ سلوہ سینے پرونے کا کام لے کر شہزادی کے پاس بیٹھ گئی، پھر تھوڑی دیر بعد دل پر ہاتھ رکھ کر ہائے ہائے کرنے لگی۔ شہزادی نے اس کو اپنے بستر پر لٹا دیا اور ایک غلام سے کہا کہ فوراً طبیب کو بلا کر لاؤ، لیکن سلوہ نے اسے روک دیا اور کراہتے ہوئے کہا، میرا ایک ہی علاج ہے شہزادی صاحبہ۔ وہ کیا؟ بغداد کے تازہ لیمو۔ یہ سن کر شہزادی نے کہا، آنکھیں بند کرو، جب تک میں نہ کہوں مت کھولنا، ورنہ نیمو نہیں ملیں گے۔ سلوہ نے جھوٹ موٹ آنکھیں بند کر لی۔ شہزادی نے الماری میں سے ایک چھوٹی سی سیڑھی نکالی، اسے دیوار پر لگا کر اوپر چڑھی اور کمرے کے دروازے پر بنے ہوئے تاکچے میں سے سونے کا ڈبہ نکال لیا۔ ڈبے میں ہاتھی دانت کی ڈبیا تھی اور اس میں جادو کی انگوٹھی۔ جو ہی شہزادی نے انگوٹھی نکالی، میمون جن سامنے آ گیا۔ حکم کی دیر تھی کہ بغدادی لیمو آ گئے۔ سلوہ اپنی لمبی لمبی پلکوں میں سے سب کچھ دیکھ رہی تھی۔ اب جو شہزادی لیمو لے کر اس کے پاس آئی تو اس نے زور سے آنکھیں بند کر لیں۔ شہزادی نے آواز دی تو اس نے آنکھیں کھول دیں اور لیمو دیکھ کر خوشی سے چیخ اٹھی۔
अगले दिन सलवा अली से मिली और उसे सारा हाल कह सुनाया। अली ने कहा, अंगूठी मेरे पास ले आओ। सलवा मौके की तलाश में रहने लगी। एक दिन शहजादी थोड़ी देर के लिए बाहर गई तो सलवा ने अलमारी में से सीढ़ी निकाली, उसे दीवार पर लगाया और ताकचे में से सोने का डिब्बा उतार लिया। फिर डिब्बा खोलकर जल्दी जल्दी अंगूठी पहन ली और अली के पास पहुंची। अली ने अंगूठी ले ली और सलवा से कहा, जल्दी से महल में चली जाओ और यूं जाहिर करो जैसे कुछ हुआ ही नहीं, मैं तुम्हारे पीछे पीछे आता हूँ। सलवा चली गई तो अली ने मैमून को बुलाया और शहजादों जैसा लिबास पहना, फिर अंगूठी मुंह में रख ली और नजरों से ओझल होकर महल में दाखिल हो गया। महल में जाकर उसने अंगूठी उंगली में पहन ली और शहजादी के कमरे में चला गया। अस्सलामु अलैकुम, अली ने शहजादी से कहा। तुम यहाँ कैसे आ गए? शहजादी हक्का बक्का रह गई और चीखकर बोली, खुदा के लिए यहाँ से चले जाओ, मुझे चैन से रहने दो। ये मुल्क मेरा है, तुम्हारे बाप ने मुझे इसका वारिस बनाया था, अब वो मर चुके हैं, इसलिए मैं तख्त हासिल करने के लिए आया हूँ। शहजादी पथरा कर रह गई। थोड़ी देर कुछ सोचती रही, फिर दौड़कर अलमारी में से सीढ़ी निकाल लाई और ताकचे में से सोने का डिब्बा उतारा। डिब्बा खोलकर हाथी दांत की डिबिया निकाली, उसे खोलकर देखा तो अंगूठी गायब थी। अली ने अपना हाथ शहजादी को दिखाते हुए कहा, ये रही अंगूठी मेरे हाथ में। शहजादी गुस्से से चीखती चिल्लाती बाहर की तरफ भागने लगी। वो नौकरों और पहरेदारों को बुलाना चाहती थी, मगर अली ने उसका रास्ता रोक लिया और कहा, नौकरों को बुलाने से क्या फायदा? तुम्हारी फौज के एक एक सिपाही के सामने मैं हजार हजार सिपाही खड़े कर सकता हूँ। ये कहकर उसने अंगूठी उंगली में से उतार ली। मैमून उसके सामने खड़ा था। उसने जिनसे पूछा, बताओ हम इस शहजादी के साथ क्या सलूक करें जिसका चेहरा सफ़ेद है और दिल काला? मालिक, मैं कुछ नहीं कह सकता, मैं सिर्फ हुक्म मानना जानता हूँ। जिन ने जवाब दिया, मैं इसे जान से नहीं मारूंगा क्योंकि ये मेरी बीवी है। अली ने कहा, लेकिन मैं इसे आज़ाद भी नहीं छोड़ूंगा क्योंकि ये जादू की अंगूठी के बारे में जानती है। मैमून खामोश खड़ा हुक्म का इंतजार कर रहा था। अली ने कहा, मैमून, शहजादी को उठाकर उस गार में ले जाओ जहाँ से मेरे अब्बा जान को ये अंगूठी मिली थी। इसे वहाँ ले जाकर सुला दो जहाँ पीतल का बुत पड़ा था। ये वहाँ 1000 बरस तक सोई रहेगी, यही इसकी सजा है। जिन शहजादी को लेकर उसी वक्त गायब हो गया। अली ने अंगूठी दोबारा उंगली में पहन ली। उसके बाद वो जजीराए कम्फर पर हुकूमत करने लगा। रियाया उससे बेहद खुश थी। उसने शहजादी की कनीज सलवा से शादी कर ली और वो दोनों हंसी खुशी जिंदगी बसर करने लगे। प्यारे दोस्तों, कहानी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और ऐसे ही मज़ीद दिलचस्प किस्से कहानियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारे आने वाले नए वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिल सकें। शुक्रिया।